ये गवर्नमेंट की ही है, गवर्नमेंट ही लाएगी और गवर्नमेंट का ये जिम्मेदारी है कि वो लाए। ये कहीं से पैराशूट नहीं हो रही, किसी चीज़ पे हुकूमत को कोई रिजर्वेशन नहीं है। ये नहीं है कि यहाँ तरमीम लाई जाए और आनन फानन उसके ऊपर वोटिंग शुरू हो जाए, ये नहीं होगा। पीपल्स पार्टी के साथ हमारी जो 3 राउंड्स हैं और हमारी आपस में डिस्कशन है, हम दोनों मिल के एक पॉइंट पे पहुँचे। अब हमने दूसरे अलाइंस को ऑन बोर्ड करना है। 27वीं आईनी तरमीम का बिल जुमे को सेनेट इजलास में पेश किया जाएगा। आइंदा हफ्ते मंजूर किए जाने का इम्कान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा, पीपल्स पार्टी और नून लीग एक पॉइंट पर पहुंच गए हैं। दीगर इत्तेहादी जमातों MQM, ANP, BAP को भी एतमाद में लिया जाएगा। शराकतदारों और वकला फोरम से भी बात करेंगे। सेनेट इजलास से खिताब में इसहाक़ डार ने कहा, बिलावल भुट्टो ने जिन बातों की निशानदही की वो हवा में नहीं की, इन पर बात हुई है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक रोज़ पहले कहा था, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी से 27वीं आइनी तरमीम की हिमायत करने की दरख्वास्त की है। मुजवज़ा 27वीं आइनी तरमीम में आइनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली और जजेस के तबादले का इख्तियार शामिल है। तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी के इख्तियारात की वफाक को वापसी और इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री पर जारी तातुल ख़त्म करना भी 27वीं तरमीम में शामिल है। अपोजिशन का 27वीं आइनी तरमीम की मुखालिफत का ऐलान। PTI के सेनेटर अली जफ़र ने कहा कि ये तरमीम कहीं और से आ रही है, बताया जाए तरमीम कौन बना रहा है। सेनेट इजलास में खिताब में कहा कि PTI 27वीं तरमीम की मुखालिफत करने वालों के साथ खड़ी होगी। आइनी तरमीम के खिलाफ अपोजिशन इत्तेहाद की बैठक के बाद असद कैसर ने कहा, 27वीं आइनी तरमीम का नया पेंडोरा बॉक्स खोला गया है। PP भी इस टोपी ड्रामे में शरीक है। पीपल्स पार्टी जमहूरियत को दफन करने के लिए जान लगा रही है। नवाज शरीफ का अब वोट को इज्जत दो का नारा कहाँ गया। पार्लियामेंट में भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शेर रहमान ने कहा है कि हुकूमत ने हमारे साथ 27वीं आइनी तरमीम का मसवदा शेयर किया तो बिलावल भुट्टो ने कहा था कि वो इसे आवाम और पार्टी के सामने लेकर जाएंगे। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज आज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू में कहा, NFC के हवाले से सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद मौक़िफ़ देगी कि सूबों के हुकूक पर कोई एकतरफा कुल्हाड़ी नहीं मार सकता। सूबाई खुद मुख्तारी पर हम बिल्कुल वाज़ेह हैं। हुकूमत हमारी पोजीशन समझती है और इसे देखना पड़ेगा कि हमारी अलहदा सियासी शनाख्त है। PTI को अपना मौक़िफ़ खुद तय करना होगा। वो सुबह हाँ करते हैं और शाम को ना करते हैं। उन्हें चाहिए कि कमेटियों में आकर तामीरी काम करें। MQM के रहनुमा फारूक सत्तार ने कहा है कि 27वीं आइनी तरमीम से मुतालिक अभी तक MQM को एतमाद में नहीं लिया गया। 27वीं आइनी तरमीम क्या भला है, हम इससे बिल्कुल बेखबर हैं। पार्लियामेंट हाउस में जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अभी तक कोई चीज़ सामने नहीं आई, किसी की बात सुनकर तबसरा नहीं दे सकते। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि जुडिशरी पर तनाज़ा खड़ा होने वाली कोई बात नहीं। तमाम जमातें मुत्तफ़िक़ हैं कि आइनी अदालत होनी चाहिए। इत्तफ़ाक़ी राय के बगैर कोई आइनी तरमीम नहीं होगी। इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद चीज़ें सामने लाएंगे। सूबों और मरकज़ के पास जो वसाइल हैं उनमें तवाज़ुन की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि 27वीं आइनी तरमीम में आइनी बेंच से अदालत का क़याम मुशावरती अमल का हिस्सा है। ज़ेर गौर तरमीम का मकसद अदालती अमल को मज़ीद तक़वियत देना और इबहाम दूर करना है। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी के बगैर तरमीम मुमकिन नहीं। 26वीं तरमीम पर भी स्पीकर ऑफिस में अपोजिशन के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए थे। बेहतरी के लिए तरामीम की ज़रूरत हमेशा रहती है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि बानी PTI से मुशावरत के बाद तरमीम पर रद्द अमल देंगे। हुकूमत बिल लेकर आई है, किसी ने खदोखाल नहीं देखा। कभी भी NFC अवार्ड को नहीं छेड़ा गया। सूबों की मुशावरत के बगैर कुछ ना किया जाए। सलमान अकरम राजू ने कहा कि हम 27वीं तरमीम को रद्द करते हैं। कोई भी आइनी तरमीम फॉर्म 47 वाली असम्बली नहीं कर सकती। बिलावल भुट्टो की ट्वीट के जरिए जो बातें सामने आई हैं इंतहाई खौफनाक हैं। पाकिस्तान में आइन के बुनियादी ढांचे को तब्दील किया जा रहा है। आज़ाद अदलिया के तसव्वुर को ख़त्म किया जा रहा है। हम इस तरमीम की मुखालिफत करेंगे। मुस्तफ़ा नवाज खोकर ने कहा कि बिलावल के बयान से हमें आइनी तरमीम का पता चला। आइनी बेंचेस बनाए तो ये बयानिया रखा कि इंसाफ की फराहमी बेहतर होगी। ये अदलिया के साथ क्या खिलवाड़ कर रहे हैं।
سینیٹر فیصل واوڈا نے کہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم نومبر کے اختتام سے پہلے پاس ہو جائے گی۔ 27ویں آئینی ترمیم کا ہم انتظار کر رہے ہیں، پاکستان کے لیے مثبت کام ہو رہا ہے۔ 27ویں آئینی ترمیم میں آئین کے آرٹیکل 243 میں تبدیلیاں ممکن ہیں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 18ویں آئینی ترمیم رول بیک کی جا رہی ہے، ایسا کچھ نہیں۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے وسیع تر مفاد کے لیے دیکھا جا رہا ہے کہ کیسے ڈیفنس لائن کو مضبوط کیا جائے۔ اب جنگیں صرف ہوا میں، زمین پر یا سمندر میں نہیں ہوتیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ افغان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی نے انہیں پیر کو 6 بار فون کیا۔ افغان وزیر خارجہ نے کہا کہ آپ سے صرف ایک چیز چاہیے کہ آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو۔ افغان وزیر خارجہ سے کہا کہ آپ نے مشکل میں ڈال دیا ہے، حکومت نے کلیئر فیصلہ کیا ہوا ہے، ہم آخری دم تک لڑیں گے۔ سینٹ میں خطاب میں اسحاق ڈار نے کہا کہ جب 2021 میں طالبان کی حکومت آئی تو پاکستان کی طرف سے جا کر کہا گیا کہ ہم یہاں ایک چائے کے کپ کے لیے آئے ہیں، وہ کپ ہمیں بہت مہنگا پڑا، ایسی غلطیاں نہیں کرنی چاہیے۔ ایشیا کپ میں پاکستان کے خلاف 14 ستمبر کو کھیلے جانے والے میچ کے بعد سیاسی بیان دینے پر بھارتی کپتان سوریا کمار یادو کو سزا سنا دی گئی۔ بھارتی کپتان کو میچ فیس کا 30% جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ آئی سی سی نے سماعتوں کی سزائیں سناتے ہوئے سوریا کمار کو 2 ڈی میرٹس پوائنٹس بھی دیے۔ فاسٹ بولر حارث رؤف کو کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر مرتکب قرار دیتے ہوئے میچ فیس کا 30% جرمانہ اور 2 ڈی میرٹس پوائنٹس دیے گئے۔ صاحبزادہ فرحان اور جسپریت بمراہ کو آفیشیل وارننگ اور ایک ڈی میرٹ پوائنٹ دیا گیا ہے۔ پاکستان نے سیریز کے پہلے ون ڈے میں جنوبی افریقہ کو 2 وکٹوں سے ہرا دیا۔ جنوبی افریقہ نے پہلے کھیلتے ہوئے 263 رنز بنائے۔ کوانٹن ڈی کوک اور ری ٹورریس نے نصف سنچریاں بنائیں۔ ابرار احمد اور نسیم شاہ نے 3 وکٹیں حاصل کیں۔ پاکستان نے ہدف 2 گیندوں کے قبل حاصل کر لیا۔ سلمان علی آغا 62 اور محمد رضوان نے 55 رنز کی اننگز کھیلی۔ پاکستان نے 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی۔ دوسرا ون ڈے جمعرات کو فیصل آباد میں کھیلا جائے گا۔ ایئر کرافٹ انجینئرز کا احتجاج کام بند کر دیا۔ قومی ایئر لائن کا فلائٹ آپریشن متاثر، 12 پروازیں منسوخ، 40 پروازیں شدید متاثر، طیاروں کی مینٹیننس اور کلیئرنس رات سے بند۔ ایئر کرافٹ انجینئرز اور انتظامیہ کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار۔ ایئر کرافٹ انجینئرز کا کہنا ہے کہ تنخواہیں نہ بڑھ دیں، انتظامی دباؤ اور قومی ایئر لائن سی ای او کے رویے پر ناراض ہیں۔ سی ای او قومی ایئر لائن کا ایئر کرافٹ انجینئرز کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ ایئر لائن ذرائع کا کہنا ہے کہ قومی ایئر انتظامیہ آپریشن بحال رکھنے میں کامیاب رہی۔ ملک بھر سے 16 مقامی اور بین الاقوامی پروازیں روانہ کی گئیں۔ قومی ایئر لائن کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ قومی ایئر لائن میں لازمی سروسز ایکٹ نافذ ہے، ہڑتال یا کام چھوڑنے پر قانونی کارروائی ہوگی۔ کیا نیو یارک تاریخ بدلنے کو تیار ہے؟ فیصلے کی گھڑی آن پہنچی۔ نیو یارک کے نئے میئر کے لیے پولنگ جاری۔ مسلمان امیدوار زہران ممدانی کا مقابلہ نیو یارک کے سابق گورنر اینڈریو کومو اور ریپبلکن حریف کرٹس سلوا سے۔ ڈیموکریٹک امیدوار زہران ممدانی اب بھی سرویز میں آگے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ایلان مسک کی زہران ممدانی کے مقابلے میں آزاد امیدوار اور نیو یارک کے سابق گورنر اینڈریو کومو کی حمایت۔ ممدانی کے وعدے سستی رہائش، مفت پبلک ٹرانسپورٹ، یونیورسل چائلڈ کیئر اور مڈل کلاس کے دیگر مسائل کے حل سے متعلق ہیں، جبکہ کومو کا کہنا ہے کہ ممدانی کے منصوبے عملی نہیں بلکہ خواب ہیں۔ کیا زہران ممدانی ورکنگ کلاس کا ایجنڈا لے کر اور سرمایہ داروں کو چیلنج دے کر نیو یارک کی میئرشپ جیتیں گے؟ سب کی نظریں آج کے الیکشن پر ہیں۔ نیو یارک کی گلیوں میں تبدیلی کی ہوا چل پڑی۔ نیو یارک میئر انتخابات سے قبل ڈیموکریٹک امیدوار زہران ممدانی نے عوامی رابطہ مہم کے ذریعے شہریوں کا ٹوٹا اعتماد بحال کیا۔ 2024 کے امریکی صدارتی انتخابات کے بعد جب ممدانی نے عوام سے پوچھا تھا کہ وہ ڈیموکریٹک امیدواروں پر یقین کیوں نہیں رکھتے تو بیشتر شہریوں نے سیاسی نظام سے مایوسی کا اظہار کیا تھا۔ اب وہی شہری زہران ممدانی کے لیے پر امید ہیں۔ صدر آصف علی زرداری کی قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے دوحہ میں ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات کے فروغ، تجارت اور سرمایہ کاری کے امکانات پر تبادلہ خیال۔ صدر زرداری نے اسرائیلی جارحیت کے مقابلے میں قطر کی قیادت کے اقدامات کو سراہا۔ قطری وزیر اعظم نے پاک بھارت جنگ میں پاکستانی قوم اور افواج پاکستان کی بہادری کی تعریف کی۔
صدر نے قطر کو اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ قطری وزیر اعظم نے کہا کہ قطر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاری کا حجم مزید بڑھائے گا۔ ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری، خاتون اول آصفہ بھٹو اور پاکستان کے سفیر نے بھی شرکت کی۔ صدر آصف علی زرداری کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقات۔ مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل اور UN قراردادوں پر عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ بھارت کی جانب سے دریاؤں کا پانی روکنے سے پاکستان میں آفات پیدا ہوئیں۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ پاکستان ایران کے وزارت اطلاعات کے درمیان سمجھوتے پر دستخط کی تقریب۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایران پر جارحیت کے دوران پاکستان کے عوام نے ایران سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ پاکستان اور ایران نے گزشتہ برسوں میں ثابت کیا کہ ہماری اقوام باہمت اور ثابت قدم ہیں۔ میڈیا کے شعبے میں تعاون سے ایک دوسرے کے تجربات سے سیکھنے کا موقع ملے گا۔ ایرانی سفیر نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی کردار اور مسلسل تعاون پر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ صہیونی جارحیت کے مقابلے میں پاکستان نے فیصلہ کن کردار ادا کیا۔ پنجاب میں مقامی معززین پر مشتمل مزید مؤثر مسجد مینجمنٹ کمیٹیوں کے قیام پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں بتایا گیا، پنجاب کے 20,863 دینی مدارس کا ڈیٹا تیار کر لیا گیا ہے۔ صوبے کے 284 مساجد میں محکمہ اوقاف اور 47 مساجد میں دیگر ائمہ کرام امامت پر مامور ہیں۔ پنجاب میں ائمہ کرام کی رجسٹریشن کے لیے فارم کی تشکیل آخری مراحل میں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات پر سکھ یاتریوں کے لیے بہترین انتظامات کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود اچکزئی کے گھر آمد۔ 27ویں آئینی ترمیم کے صوبائی خود مختاری پر اثرات پر تبادلہ خیال، قومی اور سیاسی امور پر مشاورت کی گئی۔ ملاقات میں سینٹ میں نامزد اپوزیشن لیڈر علامہ راجہ ناصر عباس سے بھی موجود تھے۔ کالعدم TLP کے لاہور اور سینٹرل پنجاب سے تعلق رکھنے والے ٹکٹ ہولڈرز کا جماعت سے علیحدگی کا اعلان۔ جماعت کے پرتشدد مظاہروں کی شدید مذمت۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ریاست کو خطرہ ہوگا تو سیاست کا کوئی فائدہ نہیں۔ غیر معمولی صورتحال میں ریلی نکالنا انتہائی ناجائز تھا۔ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ جماعت کے سابق امیدوار نعمان خالد کا بھی علیحدگی کا اعلان۔ کہا جماعت کا پرتشدد رویہ کسی طور پر قابل قبول نہیں۔ گلگت بلتستان کے پہاڑوں پر موسم سرما کی آمد۔ بابو سر، نانگا پربت اور بٹوگا کی چوٹیوں پر برف باری کا سلسلہ جاری۔ 12 سے زائد گاڑیاں برف میں پھنس گئیں۔ سوات، دیر اور کالام کے پہاڑوں پر بھی برف باری۔ اپر ہزارہ ڈویژن میں موسم سرما کی پہلی بارش اور ژالہ باری۔ دن کے وقت میں رات کا سما۔ ایوبیا، نتیا گلی اور چھانگلہ گلی سمیت بالائی گلیات میں 2 سے 3 انچ تک برف پڑ چکی ہے۔ مظفر آباد سے وادی نیلم تک بارش اور برفباری سے موسم سرد ہو گیا۔ اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ سردی کی پہلی بارش، بادل جم کر برسے۔ لاہور میں اتوار کے روز کمرشل سرگرمیوں پر مکمل پابندی عائد۔ شادی ہالوں پر رات 10 بجے کی پابندی پر سختی سے عمل درآمد کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ نے اسماگ اور ماحولیاتی آلودگی کے تدارک کیس میں انتظامیہ کو ہدایات جاری کر دیں۔ عدالت نے ہر سماعت پر محکمہ ماحولیات کے ڈائریکٹر سطح کے افسر کو پیش ہونے کا بھی حکم دیا۔ دوران سماعت عدالتی حکم پر ڈپٹی کمشنر لاہور موسیٰ رضا پیش ہوئے۔ لاہور میں مارکیٹوں کی 10 بجے بندش کا نوٹیفیکیشن پیش کر دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ نوٹیفیکیشن نکالنا مقصد نہیں بلکہ اس پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے۔ پابندی لگانے کا مقصد اسماگ کا تدارک کرنا ہے۔ عدالت نے احکامات پر عمل درآمد رپورٹس طلب کرتے ہوئے سماعت 7 نومبر تک ملتوی کر دی۔ بھارتی مشقوں اور اطراف کے تمام حالات سے بخوبی آگاہ ہیں، ہر طرح کے حالات کے لیے تیار ہیں۔ وائس ایڈمرل راجہ رب نواز نے بھارت کو خبردار کر دیا۔ کراچی ایکسپو کے دورے پر کہا کہ صورتحال کا باریک بینی سے مشاہدہ کر رہے ہیں، کبھی بھی کسی بھی غیر معمولی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے مکمل تیار ہیں۔ گزشتہ روز DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا تھا کہ لگتا ہے کہ بھارت سمندر کے راستے کوئی فالس فلیگ آپریشن کرے گا اور جھوٹ بولے گا کہ پاکستان کے خلاف بڑی کارروائی کی۔ ہمیں بھارت کی کارروائی سے متعلق پتہ ہے، ہم مکمل طور پر الرٹ ہیں۔
सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के ज़िला कल्लात में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, फितनाइल हिंदुस्तान के 4 दहशतगर्द हलाक, असलहा और गोला बारूद बरामद। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन 1 नवंबर की रात किया गया। दहशतगर्द मुतादिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलविस रहे थे। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। बानी PTI से मुलाकात न कराने पर अलीमा खान ने गोरखपुर नाके पर धरना दिया। पुलिस और PTI कारकुनान ने एक दूसरे को धक्के दिए। अलीमा खान ने पैदल अडयाला जेल जाने की कोशिश की तो पुलिस ने रोक दिया। अलीमा खान का कहना था कि बानी PTI से मुलाकात होने तक वो धरना जारी रखेंगी। धरने के बायस ट्रैफिक जाम में एम्बुलेंसेज भी फंस गईं। उज़्मा खान अडयाला जेल में बानी से मुलाकात करके वापस आई तो अलीमा खान और नौरीन न्याजी धरना खत्म करके करीबी पेट्रोल पंप पर चली गईं। बानी PTI ने 2017 में शहबाज शरीफ पर झूठे इल्ज़ामात लगाए। शहबाज शरीफ अच्छी शोहरत रखने वाले सियासतदान हैं। उनके इल्ज़ामात से शहबाज शरीफ की साख मुतासर हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने वज़ीर आज़म के बानी PTI के खिलाफ हतक इज़्ज़त केस में बतौर गवाह बयान कलमबंद करवाया। इससे पहले अदालत ने बानी PTI के जूनियर वकील की वफाकी वज़ीर की गवाही आज ना रिकॉर्ड करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। कहा, बानी PTI के सीनियर वकील गवाह से इजरा बाद में कर लें। सेशन कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में अता तारड़ ने कहा कि बानी PTI का शेवा है कि वो इल्ज़ाम लगाते हैं फिर यू टर्न लेते हैं। आज भी उनके वकील अदालत में पेश नहीं हुए। केस को 8 साल हो गए। बानी PTI के वकला ने 120 मरतबा तारीख ली। सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए भारत से 2000 सिख यात्री वाहगा के रास्ते पाकिस्तान पहुंच गए। बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की मरकजी तकरीब आज होगी। 30,000 से ज़ायद सिख यात्री शरीक होंगे। गवर्नर हाउस कराची में बाबा गुरु नानक की सालगिरह की तकरीब का इनकाद। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने सिख बरादरान को बाबा गुरु नानक के जन्मदिन पर मुबारकबाद दी और केक काटा। गवर्नर सिंध ने कहा कि तमाम मज़ाहब की खुशियों के लिए गवर्नर हाउस पेश रहता है। बाबा कौम के फरमान के मुताबिक आज पाकिस्तान में अक़लियतों को मुकम्मल आज़ादी हासिल है। इटली में बरामद होने वाले नवादरात पाकिस्तान पहुंचा दिए गए। पाकिस्तान के सिफारत खाने ने जमहूरिया इटली का दिली शुक्रिया अदा किया। कहा, इटली ने पाकिस्तान के 5000 साल कदीम कुली और नाल विरसे से ताल्लुक़ रखने वाले नवादरात की बाजियाबी में ताउन किया। ये इक़दाम दोनों ममालिक के शानदार बाहमी ताल्लुकात की रोशन मिसाल है। प्राइम मिनिस्टर टैलेंट हंट प्रोग्राम के तहत लाहौर कलंदर्स सिंध क्रिकेट लीग कराची में शुरू हो गई। मेंस और विमेंस इवेंट में 5-5 टीमें एक्शन में दिखाई देंगी। लीग में हर टीम 4-4 मैचेस खेलेगी। पहले रोज कराची ने हैदराबाद की टीम को शिकस्त दी। बहरीन के शाही खानदान के रुकन, एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन के सदर और फीफा के सीनियर नायब सदर शेख सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। वजारत बैनुस सूबाई राबता के सीनियर हुकाम, पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन और एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन के हुकाम ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर शेख सलमान बिन इब्राहिम को स्टेट गेस्ट का दर्जा दिया गया है। दौरे में मुअज़्ज़ज़ मेहमान आला सिविल और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। फुटबॉल के शोबे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, नौजवानों के लिए खेलों के मौक़े में फ़रोग़ और तौसीअ पर तबादला ख्याल किया जाएगा। 200 मीटर तवील रेतीला और दुश्वार गुजार रास्तों का ट्रैक। 6 नवंबर से शुरू होने वाली थल जीप रैली में पाकिस्तान के नामवर मर्द और ख़वातीन ड्राइवर्स अपनी महारत दिखाने के लिए तैयार। पहले रोज़ गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन और टैगिंग होगी। गाड़ियों का मुआयना होगा। जियो न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन और मारूफ तज्ज़ियाकार शाहजेब खानज़ादा की जियो टीवी के नाज़रीन के लिए लिखी गई पहली कहानी माशरे के छुपते हुए जुर्म का पर्दा चाक करती नजर आ रही है। रेप का शिकार सहर क्या उलझनों से खुद को निकाल पाएगी? देखिए केस नंबर 9 की आने वाली अक़सात बुध और जुमेरात की रात 8 बजे सिर्फ जियो टीवी पर। जियो और जंग के इश्तराक से कराची आर्ट्स काउंसिल में वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल जारी। आज यूरोपीय गुलकारा ने ओपरा पेश किया। पाकिस्तानी थिएटर प्ले फ्लड्स भी पेश किया गया।